IMF ने तरक्याती बजट से सूबाई नौयत के तरक्याती मंसूबे खत्म करने का मुतालबा कर दिया। विफाक 18वीं तरमीम के बाद मुंतकिल सूबाई मंसूबों के तरक्याती बजट पर खर्च न करे। IMF ने सूबाई नौयत के 168 मंसूबों पर मजीद खर्च करने से रोक दिया। इन मंसूबों को मुकम्मल करने के लिए विफाक को मजीद 800 अरब रुपए खर्च करना थे। अब 168 सूबाई नौयत के मंसूबे सूबाई तरक्याती बजट से मुकम्मल किए जा सकते हैं। जब भी कहीं तशद्दुद होता है तो लोग जवाब तलाश करते हैं। तशद्दुद के जरिए किसी भी तहरीक को कामयाब नहीं बनाया जा सकता। सियासी और मौशी हुकूक के लिए कत्ल गारत की जरूरत नहीं। साबिक निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा क्या बसों से बंदे उतार कर कत्ल करना दुरुस्त है? अपने हुकूक के लिए पुरअमन जिद्दोजहद ही वाहिद रास्ता है। दुनिया के कई ममालिक मुख्तलिफ चैलेंजेस से गुजर रहे हैं। तासुर दिया जाता है कि मसाइल सिर्फ पाकिस्तान में ही है। इस वक्त गंदम में हमारी पाकिस्तान की एवरेज जो प्रोडक्शन है वो 30 मन फी एकड़ है। ये आप देख लेंगे, हिंदुस्तान जो बराबर का मुल्क है उसमें 45 से 50 मन फी एकड़ है। चाइना टेक्नोलॉजी में बहुत आगे इस वक्त दुनिया को लीड कर रहा है, 60 से 65 मन फी एकड़ है। वो पानी भी कम इस्तेमाल करते हैं इसलिए कि वो ज्यादा एफिशिएंट यूज ऑफ वाटर करते हैं। केनाज मंसूबे पर सिंध और पंजाब में लफ्जी जंग तेज। पीपल्स पार्टी का हर सूरत नहरों का मंसूबा रोकने का ऐलान। वजीर आला सिंध का वफाकी हुकूमत से नाराजगी का इजहार। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि सिंध हुकूमत केनाज का मंसूबा खत्म करने का ऐलान चाहती है। वफाकी हुकूमत से कहूंगा कि चीजें दुरुस्त नहीं। वफाकी हुकूमत को चीजें दुरुस्त करने के लिए एक्शन लेना चाहिए। नई नहरों की मुखालिफत मुल्क की बेहतरी के लिए कर रहे हैं। नहरों के मामले पर सिंध के आवाम में बदगुमानी पैदा करने की कोशिश की गई। सिंध के आवाम की ताकत से नहरों का मंसूबा रोकेंगे। पंजाब ने एक साल में किसानों को तारीखी पैकेज दिया। सिंध 16 साल कारकर्दगी बताए। वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर वजीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी का शदीद रद्द अमल। सवालात भी उठा दिए। कहा कि मुराद अली शाह को सिंध के किसानों से ज्यादा पंजाब के किसानों की फिक्र लाहिक है। क्या सिंध में काश्तकार नहीं? क्या सिंध हुकूमत ने गंदम की कीमत मुकर्रर की है? क्या सिंध हुकूमत ने किसानों से गंदम खरीद ली है? मुराद अली शाह को गंडापुर से मुख्तलिफ नजर आना चाहिए। शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ अपने लोगों को समझाएं, यही रविश रही तो बात नहीं बनेगी। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने खबरदार कर दिया। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि केनाज का मामला सियासी है और सबसे पहले पीपल्स पार्टी ने उठाया। पीपल्स पार्टी और सिंध हुकूमत अपने मौके पर कायम है। केनाज के मसले पर लोगों की जायज खदशात हैं। हम चारों सूबों के किसानों का सोचते हैं। कोशिश है कि मामले को हल की तरफ लेकर जाएं। वजीर आजम शहबाज शरीफ 2 रोजा दौरे पर तुर्किया रवाना हो गए। वजीर आजम इनकरा में सदर तैयब उर्दवान से मुलाकात करेंगे। दो तरफा ताल्लुकात, इलाकाई और आलमी सूरत हाल, इक्तसादी और दिफाई ताउन के उमूर ज़ेर गौर आएंगे। अल्लामा अमन व सलामती और मुस्लिम उम्मा के मुश्तरका इजलास में भी चैलेंजेस पर फिर तबादला ख्याल किया जाएगा। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। लाहौर की इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत ने हम्माद अजहर, सईद सिंधु और शहबाज अहमद के भी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। मुल्जिमान 5 अक्टूबर के एहतजाज और पुलिस पर तशद्दुद के मुकदमात में मतलूब है। पुलिस का कहना है कि अली अमीन गंडापुर समेत दीगर अफराद शामिल तफ्तीश नहीं हो रहे। पुलिस ने PTI रहनुमाओं को FIRs में नामजद कर रखा है। वजीर आजम शहबाज शरीफ से इंटरनेशनल ट्रेड यूनियन कन्फेडरेशन के सेक्रेटरी जनरल की मुलाकात हुई। मजदूरों के हुकूक और फलाह बहबूद से मुतालिक मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल। शहबाज शरीफ की पाकिस्तान में जमहूरी इक़दार की तारीफ। मजदूरों और कारकुनों की बेहतरी के लिए किए जाने वाले इक़दामात को सराहा। इंटरनेशनल ट्रेड यूनियन फेडरेशन की आलमी सतह पर अफरादी कुव्वत के हुकूक के लिए कोशिशें तेज करने की भी तारीफ। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने पल्सर गोल्ड आयरन प्रोजेक्ट से मुतालिक जामी बिजनेस प्लान तलब कर लिया। मुकामी और गैर मुल्की सरमायाकारों के लिए आसान और काबिल अमल मंसूबा तैयार करने की हिदायत। माइंस एंड मिनरल्स डिपार्टमेंट के जायजा इजलास की सदारत करते हुए वजीर आला पंजाब ने मादनियात के खजाने के सर्विलेंस मौसर बनाने का भी हुक्म दे दिया।
شہریوں کے لیے بڑی سہولت، ملک کی تاریخ میں پہلی بار انڈر پاس صرف 35 روز میں تعمیر ہوگا۔ جنا اسکوائر مری روڈ پر انڈر پاس کی کھدائی کا کام تیز کر دیا گیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا منصوبے کا دورہ، رفتار بڑھانے کے ساتھ تعمیراتی معیار پر کوئی سمجھوتہ نہ کرنے کا اعلان۔ محسن نقوی نے کہا کہ سگنل فری کوریڈور سے سیاحوں کو مری پہنچنے میں سہولیات ملیں گی، ٹریفک جام کا برسوں پرانا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میں کوئی اختلاف نہیں، دونوں اسی تنخواہ پر کام کرتی رہیں گی۔ وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی کا دعویٰ، کہتے ہیں کہ پاکستان کے نام پر کسی کو سیاست نہیں کرنے دیں گے، فیڈریشن کو کسی کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ افغانستان سے مذاکرات وزیر اعلیٰ کے پی کے کہنے پر نہیں بلکہ حکومت پاکستان کا فیصلہ ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا اسحاق ڈار سے دورہ افغانستان میں صوبائی حکومت کو ساتھ شامل نہ کرنے کا شکوہ۔ علی امین گنڈاپور نے کہا، مذاکرات خوش آئند ہیں تاہم اکیلے جانا کسی کے حق میں نہیں۔ پاک افغان مذاکرات میں سب سے بڑے سٹیک ہولڈر خیبر پختونخوا کو چھوڑ دیا گیا۔ ہم نے مذاکرات کے لیے TORs بھی بھیجے لیکن کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ مذاکرات اور معاہدوں کی تفصیلات نہیں بتائی گئیں۔ اگر ہمارے جرگے کو مان لیا جائے تو خاطر خواہ نتائج برآمد ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی کارڈینل ہاؤس آمد، پوپ فرانسس کے انتقال پر مسیحی برادری سے تعزیت کی۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ پوپ فرانسس ایک عالمی رہنما، انسانیت کے علمبردار تھے۔ انہوں نے بین المذاہب ہم آہنگی، امن اور خدمت کا پیغام دیا۔ پوپ فرانسس کی وفات پوری دنیا کے لیے ایک ناقابل تلافی نقصان ہے۔ ان کی تعلیمات انسانیت کے لیے مشعل راہ ہیں۔ غیر قانونی مقیم غیر ملکی باشندوں کے انخلاء کی مہم تیزی سے جاری۔ پنجاب بھر سے افغانیوں سمیت 11,371 غیر قانونی مقیم غیر ملکی باشندوں کو ڈیپورٹ کر دیا گیا۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے مطابق مہم کے دوران 12,000 سے زائد غیر قانونی مقیم باشندوں کو ہولڈنگ سینٹرز پہنچایا گیا۔ 691 غیر قانونی مقیم افراد ہولڈنگ پوائنٹس پر موجود ہیں۔ انخلاء کے عمل کے دوران انسانی حقوق کو مکمل طور پر مد نظر رکھا جائے گا۔ گورنر سندھ کامران خان ٹسوری کی روزہ مبارک حضرت عباس علیہ السلام پر حاضری۔ پاکستان کی سلامتی، ترقی، خوشحالی اور امت مسلمہ کے اتحاد و اتفاق کے لیے خصوصی دعا کی۔ زائرین کی خدمت و سہولت کے لیے کیے گئے مثالی انتظامات کو بھی سراہا۔ گورنر سندھ کی جانب سے لنگر کی تقسیم کا خصوصی انتظام کیا گیا۔ گورنر سندھ کا حضرت عباس علیہ السلام کے روضے سے متصل الکفیل میوزیم کا بھی دورہ، تاریخی اور نایاب اشیاء کا مشاہدہ کیا۔ لاہور پولیس اور ضلع انتظامیہ نے تجاوزات مافیا کے خلاف ڈنڈا اٹھا لیا۔ کریک ڈاؤن میں رواں سال 608 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ مختلف تھانوں میں 326 مقدمات درج ہیں۔ CCPO لاہور کا کہنا ہے کہ تجاوزات میں ملوث افراد کے خلاف مقدمات درج کر کے قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ رکاوٹ ڈالنے اور سرکاری پراپرٹیز پر ناجائز قابض افراد کی گرفتاریاں بھی عمل میں لائی جا رہی ہیں۔ موٹر وے پولیس کی ملتان کے قریب کامیاب کارروائی، حفاظتی باڑ اور لوکیشن بورڈ کاٹنے والے 2 ملزمان گرفتار۔ ملزمان سے قیمتی 60 میٹر حفاظتی باڑ برآمد کر لی گئی۔ DG موٹر وے پولیس دار علی خٹک نے افسران کی کارکردگی کو سراہا، کہا کہ حفاظتی باڑ نہ ہونے کی وجہ سے اکثر جانور موٹر وے پر آ کر حادثات کا سبب بنتے ہیں۔ ملزمان کو مزید کارروائی کے لیے مقامی پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ بھارتی ریاست گجرات میں فضائیہ کا ایک اور طیارہ گر کر تباہ ہو گیا۔ طیارے کا پائلٹ ہلاک ہو گیا۔ مارچ میں بھی بھارتی فضائیہ کے ایک ہی دن میں 2 طیارے گر کر تباہ ہوئے، جن میں سے ایک لڑاکا طیارہ تھا۔ بھارتی فضائیہ کے مطابق جیگوار لڑاکا طیارہ تربیتی مشق کے لیے امبالہ ایئر بیس سے اڑا اور کچھ دیر بعد ہریانہ کے قریب گر کر تباہ ہو گیا۔ اور معروف اینکر پرسن اور ٹک ٹاکر سجل ملک کی مبینہ نازیبہ ویڈیو لیک کا معاملہ جھوٹا نکلا۔ تحقیقات سے واضح ہوا کہ ویڈیو کسی مغربی خاتون کی ہے جسے سجل کو بدنام کرنے کے لیے پھیلایا گیا۔ سجل ملک کا ویڈیو سے کوئی تعلق نہیں۔ سجل کو مذکورہ ویڈیو سامنے آنے کے بعد شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا۔